तू पीछे बैठ। आमीना को आगे बैठा, हजरत आमीना आगे बैठी है। फरमाती जैसी मैं बैठी इशारा भी न करना पड़ा। फरमाती जब मैं निकली ना हुजूर को लेकर के, और जैसी ऊँटनी की निगाह मेरी गोद में पड़ी ना, यूं उठा के सर देखा, गोया कह रही थी वो आ गया जिसका वादा किया गया था, वो आ गया जो नसीबे चमकाने वाला। का हुजूर को मेरी गोद में देखा। नबी की अम्मी हजरत हलीमा कहती हैं 3 मरतबा काबे को सजदा किया ऊँटनी ने। कहा तेरा शुक्र है मालिक, इनको मेरे लिए तूने मुंतखब कर लिया। अब वो कहती है मैं बैठी, ऊँटनी खड़ी हो गई। फरमाती जो वो थी ना वो लटक रही थी, कहती ऊँटनी की रस्सी मेरे हाथ में थी, हुजूर ने अपने हाथ में पकड़ दी। कहती रस्सी सख्त थी, मैंने छुटा दी कि बच्चे के जख्म ना हो जाए। कहती मैंने छुटाई, हुजूर ने फिर पकड़ ली। फरमाती फिर मैंने छुटाई, हुजूर ने फिर पकड़ ली। कहा तीसरी मर्तबा पकड़ी, फिर मैंने छुटाना चाहा। फरमाती ऐसी आंखें उठाई हुजूर ने कि मैं नबुव्वत का जलाल बर्दाश्त न कर सकी, मेरे हाथ कांप गए, मैंने छोड़ दिया। कहा मैं समझ ना सकी इसने क्यों रस्सी पकड़ी। कहा जब ऊँटनी चली तब पता चला, गोया आका कह रहे थे अम्मी आज ऊँटनी चलानी नहीं है, बल्कि जिनसे पीछे रह गई है उनसे आगे लेके जाना, उनसे आगे लेके जाना। फरमाते हुजूर ने रस्सी पकड़ी, ऊँटनी ठीक और आवाज से ज्यादा तेज। कहती जो औरतें 3 दिन पहले आ गई थी उनसे आगे निकल गई। कोई कहने लगी हलीमा जारी कर, चुप कर, हलीमा तो बहुत पीछे रह गई। कहा नहीं हलीमा ही लग रही है। आवाज दी हलीमा, मुड़ के देखा क्या बात है। तू हलीमा ही है। कहा हाँ। क्या सवारी बदल दी? कहा मैं सवारी नहीं सवार बदल के ला रही हूँ, सवार बदल के ला रही हूँ। घर ले गई अपने, पूरी बरकतें घर के अंदर, सारी बरकतें बयान करूँ बात लंबी होगी, बस कुछ बातें बताना चाहता हूँ। हजरत हलीमा सादिया कहती जब से हुजूर मेरे घर में आए ना, और अगली बात ये एक झंडे से कलेजे फटते हैं ना बदमज़हबों के। हजरत हलीमा कहती हैं इतनी खुश्क साली थी कि परसों से जानवर फाके से थे, परसों से। कहते हैं लेकिन जब हुजूर को बैठाया ना ऊँटनी पे, जहां उसके कदम पड़ते थे वो जंगल हरा हो जा रहा था, जिधर जिधर से पैर पड़ते जा रहे थे जंगल के जंगल हरे होते जा रहे थे। फरमाती हुजूर मेरे घर आ गए तो जिन बकरियों में दूध न था सारे बर्तन भर गए, मोहल्ले में दूध बांटा गया। फरमाती फिर क्या था, फिर तो मेरी बकरियां भी खुश रहने लगी। कहती हुजूर की शान ये थी जब तक हुजूर घर में रहते बकरियां अदब से बैठी रहती थी, जब हुजूर चले जाते तो घर में बकरियां खेला करती थी, जैसी आका आते बकरियां बैठ जाती थी। अब वो आ गए जिनके आगे पत्थरों को अदब का हुक्म है, जिनके आगे बड़े बड़ों को अदब का हुक्म है। ये वो आए हैं जिनके बारे में बरेली के इमाम कहते हैं तेरे आगे यूं है तबे लचे फुसहा अरब के बड़े बड़े, कोई यूं के मुंह में सवा नहीं बल्कि जिस्म में जा नहीं। फरमाती बकरियां अदब से बैठ जाती थी। कहती एक दिन मैं बैठी थी, हुजूर सो रहे थे, एक बकरी हुजूर की तरफ आने लगी, मैंने देखा वो पैरों की तरफ से आ रही है। मैं माँ थी, मैं डर गई कहीं ऐसा ना हो ये सींग मार दे हुजूर के और कोई तकलीफ हो जाए मेरे बच्चे को। का जैसी उसका मुंह पैरों के पास आया, मैंने बकरी को धक्का दिया, उधर किया। कहती मैंने बकरी को धकेला था, अचानक बकरी ने मेरी तरफ मुंह किया, कहने लगी हलीमा ये सिर्फ तेरा रसूल नहीं है हमारा भी रसूल है, ये तेरा रसूल नहीं है हमारा भी रसूल है। फरमाती फिर क्या था? कहने लगी खुदा की कसम एक बकरी बीमार रहती, मुझे नहीं पता वो क्यों बीमार थी, मैंने उसकी बीमारी देखी, मैंने कहा लो ये बकरी मैंने बेटे मोहम्मद के नाम कर दी है। फरमाते उसी दिन से बकरी फरवा हो गई। हाँ, और इतना दूध दुआ के पूरे कबीले को काफी होता था। हाँ, कहते ये जानवरों को प्यार था। मैं बरेलवियों के लिए रसूल बनकर के नहीं आया, मैं सिर्फ धामनगर वालों के लिए बनकर के नहीं आया रसूल। फरमाते मैं तो सारी कायनात के लिए बनकर के आया हूँ। बकरियां अपने तरीके से मिलाद मनाती हैं, बरेलवी अपने तरीके से मिलाद मनाते हैं। समझ गए? अल्लाह ये है। और अगली बात बताऊं ना, याद रखो नबी की अम्मी आज खत्म करने लगा हूँ, रोज बोलना रहता भाई ये आपकी मोहब्बत है जो मैंने इतनी घड़ी खींच रखी है। मुझसे हजरत ने कह दिया था कि आप 1 घंटे से ज्यादा बोलेंगे। हाँ, तो मैं ये हुजूर के जिक्र की बरकतें हैं। अगर 2 आदमी 4 मिनट लड़ लेना फुल आवाज में तो 3 दिन गर्म पानी पीते हैं। ये तो हुजूर के जिक्र की बरकतें हैं कि रोज 1.5 घंटा बोलना रहता है। जब आंख खुलती है तो वही ताकत मदीने वाली नजर आया। हाँ, तो बस ये सच्ची बात है, हमारा अपना कुछ नहीं, सब कुछ हुजूर का, सब कुछ हुजूर का। खाते हैं तेरे घर का, पीते हैं तेरे घर का, पानी है तेरा पानी, दाना है तेरा दाना, अपना कुछ नहीं है, सब कुछ हुजूर का है, सब कुछ हुजूर का है। और ये सब फैज मेरे मुर्शिद ताज शरीयत का। मैंने उनकी जूती उठाई है, उनकी जूती उठाई। एक दिन मेरे मुर्शिद ने मेरे सर पर हाथ रख के कहा अल्लाह मजीद तरक्की दे, खुदा की कसम मैं सोता भी रहता हूँ ना तो मेरी तरक्की की सुई ऊपर ही जाती रहती है। लोग जल रहे हैं, हसद कर रहे हैं, कितने दुश्मन बन गए, कितने हासिद बन गए। मैं कहता हूँ कोई फायदा नहीं है, मैं कोई चंदे का मौलवी नहीं हूँ, मैं तो पीर की दुआओं का मौलवी हूँ।
میرے مرشد نے مجھے بنایا ہے. قسم خدا کی جو کچھ ہے میرے مرشد. جب میرے کلاس میں پڑھتے تھے نا شریعہ کے بعد بخاری شریف بیٹھ کر تو میں کیا کرتا تھا میرے ساتھی کہتے تھے آپ کتنا بے وقت یہ موقع کا بار بار ملتے بیٹھ کے پڑھ لیا کر تو سر کبھی سر دبارہ کبھی. تو میں کہتا تھا یار اپنا اپنا بخاری شریف تو پھر بھی دیکھ لیں گے لیکن یہ چہرہ گیا تو پھر نہیں دیکھا. میں سب خدا کی جوتیوں کا صدقہ ہے آج دنیا جوتیاں سر پہ اٹھا کر کے ہماری فکر کہ ہم نے اس کی جوتی کسی پہ سجد کی نظر ہو جاتی ہے نا تو کان کھل کے سنا فانوس بن کے جس کی حفاظت کرنا ہے وہ شمع کیا بجھے جسے روشن خدا کرے. نبی کی امی کہتی میرے گھر کے آگے دھواں تھا, گھر کے آگے دھواں. فرماتی ساری عورتیں اپنے بچوں کے گندے کیے بستر لاتی تھی لیکن مجھ سے کہتی تھی حلیمہ تو کبھی بستر نہیں دھولا کرتا, کیا تیرا بیٹا بستر گندا نہیں کرتا؟ فرماتی میرے پاس حضور 4 سال ہے لیکن کبھی بستر ناپاک نہیں کیا. ایک دن بھی جب سے آئے جب تک رہے کہتے ہیں کبھی بستر گندا نہیں کیا, کبھی مجھے ضرورت نہیں پڑی بستر پہ کبھی پیشاب دیکھا ہو, کبھی کوئی میں نے بولو براز دیکھا ہو. فرماتی حضور کے وقت مقرر تھے, وقت مقرر تھے مصطفیٰ کے, جب آپ کو استنجا کرنا ہوتا اپنے مقررہ وقت پہ کرتے. کہتے کبھی بھی مجھے آپ کا بستر دھونے کی ضرورت نہیں پڑی. عورتیں کہتی تھی حلیمہ کبھی تو بستر نہیں دھوتی ہے, کیا تیرا بیٹا بستر گندا نہیں کرتا؟ کہتی میں فخر سے کہتی تھی وہ تمہارے بیٹے ہیں, تم ایسے بیٹے لائی ہو جو گندے کر دیتے ہیں, میں ایسا بیٹا لائی ہوں جو ناپاک کو بھی پاک بنا دیا کر. ہاں فرماتی میرا لال ایسا تھا جب لگ جائے تو پاک ناپاک کبھی بستر ناپاک نہیں ہوا. فرماتی سنو, فرماتی کبھی حضور کا سطر کھل جاتا نا جس عمر میں پتہ ہی نہیں ہوتا کیا ہو رہا ہے. فرماتی اگر وہ حضور کا سطر کھل جاتا اتنی چیخ مار کے روتے, میں دوڑتی گھبرا کے. کہتی تھی لیکن میں دیکھتی تھی میرے پہنچنے سے پہلے ہی کوئی حضور کا سطر چھپا دیا کرتا. اور کہتی مجھے کبھی بھی جھولا جھلانے کی ضرورت ہی نہیں پڑی. فرماتی میں آٹا گوندتی رہتی تھی, جھولا خود بخود چلتا رہتا تھا. ایک بات بیان کروں تو بڑی باتیں ہیں. اللہ اکبر. فرماتی پھر اتنی برکتیں ظاہر ہوئی, اتنی برکتیں ظاہر ہوئی, پورا محلہ جل تھل ہو گیا. کہتی محلے والے ایک دن آ گئے, آ کے کہنے لگے حلیمہ کہا کیا کہ آپ کو قبیلے کی سردار بن جا. میں نے آسمان کی طرف دیکھا, میں نے کہا واہ رے رب تو نے بڑا لاڈلا محبوب دے دیا ہے. جب میں غریب تھی تو کوئی منہ لگانے تیار نہ تھا, محبوب کیا آیا سرداری چل کے دروازے تک آ گئی ہے. حضرت حلیمہ کہتی ہیں سرداری دروازے تک چل کے آ گئی. کہنے لگی اتنی برکتیں, اگر کوئی بیمار ہوتا میں حضور کا ہاتھ رکھوا دیتی تو شفا پا جایا کرتا تھا. لوگوں کی بھیڑ لگنے لگی, چلو حلیمہ کے دروازے چلتے ہیں, کسی طبیب کی ضرورت نہیں ہے, اس کے بیٹے کا ہاتھ رکھوا لیتے ہیں. کہتے بھیڑ اتنی بڑھ گئی, اتنی بڑھ گئی کہ صبح سے شام تک لائن لگی رہتی. میں نے ترکیب سوچی, گڈھا کھودا, اس میں پانی بھرا اور اس کے بعد مصطفیٰ کا قدم ڈال دیا. اب جو بھی آتا تھا میں دار بار قدم نہیں ڈالتی تھی, اسی سے پانی بھرتی تھی, دے دیتی تھی. کہتی مرض کیسا بھی ہو تو بوند پیتا تھا, شفا مل جاتی تھی. تبھی تو بریلی سے آواز آتی ہے جن کے تلووں کا دھوبن ہے آب حیات ہے وہ جانے مسیحا ہمارا. بس فرمایا گیا کبھی پھر آؤں گا انشاءاللہ 12ویں پہ تو پھر وہ برکتیں بیان کروں گا جو حضور کی آمد کے بعد کائنات میں پھیلی ہے, کائنات میں پھیلی ہیں. یہ ہمارا مقدر ہے کہ خدا نے تمہیں اور مجھے رضوی بنایا ہے, سنی بنایا ہے. ہاں جب تک زندہ رہنا مسلک اعلیٰ حضرت پہ قائم رہنا. اور اگر کوئی کہے کہ یار کوئی چکر نہیں مسلک کا, پیروں کا جھگڑا, کہنا پیروں کا جھگڑا ہو سکتا ہے لیکن مجدد کا جھگڑا پیر کا جھگڑا نہیں, اس کا تو عشق مصطفیٰ کا ہی جھگڑا رہا ہے. وہ پاری زندگی یہی کہتی رہے, ایک طرف آدائے دی ایک طرف میں حاسی دی, بندہ ہے تنہا شہا تم پہ کروڑوں درود. اللہ اکبر.
یہی اپنا شیبہ بنا لیں. آج بھی میرا مرشد مزار میں ہے لیکن فکر زمین کے اوپر ہے. آج بھی جا کے دیکھو بریلی سے آواز آتی ہے مزار تاج الشریعہ سے، او بیٹھ کے ساتھ سب کے ناشتہ نہ کرنا، بد مذہبوں سے مسافہ نہ کرنا، ایمان ایسا بنا لے انہیں جانا انہیں مانا، نہ رکھا غیر سے کام، للہ الحمد میں دنیا سے مسلمان گیا. بس جو ہوئے اغلاط ان کو معاف فرمائے رب کائنات. زندگی نے دیا ساتھ پھر ہوگی ملاقات، چمن رہا پھول کھلیں گے، زندگی رہی پھر ملیں گے، مسافر ہیں ہم بھی مسافر ہو تم بھی، کسی موڑ پر پھر ملاقات ہوگی. فقیران آئے صدا کر چلے، صدا خوش رہو یہ دعا کر چلے. سارے لوگ کلمہ شریف پڑھ لیجئے، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ.